बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हम आज इंशाल्लाह जैसे हमने पिछली बार आलमीन पे अपनी डिस्कशन शुरू की, और उस डिस्कशन को समझते हुए हमें अपनी कम इल्मी का या ला इल्मी का एक्चुअली अंदाजा हुआ कि वी एक्चुअली डोंट नो एनीथिंग अबाउट टुडेज मॉडर्न साइंसेस, स्पेशली a unique area which is called quantum physics. क्वांटम मैकेनिक्स भी कहते हैं, क्वांटम फिजिक्स भी कहते हैं। अच्छा, क्वांटम जो है ना वो ये जो ब्रांच ऑफ फिजिक्स है, ये इंतहाई अ, छोटी डायमेंशन ऑफ मैटर से डील करती है, यानी सब एटॉमिक पार्टिकल्स। आई एम श्योर कि इतना तो यहाँ पे मौजूद सब लोग जानते ही होंगे कि atom was supposed to be the smallest indivisible particle of an element, कि जो उस एलिमेंट की पूरी प्रॉपर्टीज को एग्जिबिट करता है। ये पुरानी बात थी, बचपन में आप किताबों में पढ़ते थे साइंस की। उसके बाद फिर पता चला कि हाँ जी ठीक है, बहैसियत मजमूई तो एटम ही है कि जो किसी एलिमेंट का छोटा तरीन हिस्सा है, लेकिन ये एलिमेंट फर्दर डिविजिबल है इनटू इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, और फिर कोई 100 के करीब और पार्टिकल्स वक्त के साथ दरियाफ्त हुए। उसके बाद 60s में, 1960s में, 60s टू 70s में ये पता चला कि जी ये तमाम पार्टिकल्स असल में एक और फंडामेंटल यूनिट से बने जिसका नाम है क्वार्क। क्वार्क, QWARK। तो फिर क्वार्क को समझा जाने लगा कि जी ये उसके फिर अप क्वार्क, डाउन क्वार्क, उसके मुख्तलिफ चीजें और दरियाफ्त हुई। और फिर वक्त के साथ ये पता चला कि नहीं जी, क्वार्क भी फंडामेंटल यूनिट नहीं है मैटर का, बल्कि इससे भी नीचे जब आप जाते हैं तो अब यहाँ पर दो प्रिवेलेंट थ्योरीज हैं। एक को स्ट्रिंग थ्योरी कहा जाता है और एक क्वांटम फील्ड थ्योरी कहलाती है। और जो क्वांटम मैकेनिक्स है वो ये जो छोटे से छोटे सी छोटी डेप्थ में हम जा रहे हैं मैटर की, तो ये जो मैटर का जो छोटा तरीन हिस्सा है, मैं कोशिश कर रहा हूं कि जितनी नॉन साइंटिफिकली मैं इस कॉन्सेप्ट को प्रेजेंट कर सकूं। अ, तो ये जो छोटा हिस्सा है, छोटी डेप्थ जो है मैटर की, इन्फिनिटेसिमली स्मॉल डेप्थ्स के जो एक्चुअली माइक्रोस्कोप से नहीं देखी जा सकती, ये जहन में रखिएगा। क्वांटम का कोई फिनोमेना ऑब्जर्वेबल थ्रू माइक्रोस्कोप नहीं है। तो फिर अगला सवाल ये है कि जी ऑब्जर्व हुआ कैसे? तो ये एक्चुअली इसके इफेक्ट्स को देखा गया और मैथमेटिकल कैलकुलेशन से इन थ्योरीज को साबित किया गया है। तो मैथमेटिक्स क्योंकि लैंग्वेज ऑफ गॉड है हमारे नजदीक, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी कायनात को जिस जबान में लिखा है वो मैथमेटिक्स है। तो उस जबान के जरिए क्वांटम फिनोमेनास को स्टडी किया गया, और फिर 1990s से लेके आज तक तकरीबन 30-40 साल का ये अरसा जिसमें क्वांटम इफेक्ट्स को, टेक्नोलॉजी क्योंकि हमारी इतनी एडवांस हो गई कि क्वांटम इफेक्ट्स को हमने स्टडी करना शुरू कर दिया डिटेल में, बहुत ही डिटेल में। और आज हम क्वांटम मैकेनिक्स की एक जो भी मौजूदा शक्ल है उस पर मौजूद है। सो हैविंग सेड ओवर ऑल ऑफ दिस, क्वांटम मैकेनिक्स या क्वांटम फिजिक्स, इंटरचेंजेबली हम ये दोनों लफ्ज इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वांटम लेवल की दुनिया बहुत अजीबो गरीब है, बहुत अजीबो गरीब। और जितना साइंटिस्ट क्वांटम की डेप्थ में जाते जा रहे हैं, इस जगह से कायनात को समझने की कोशिश कर रहे हैं, इतना उनकी हैरत में इजाफा होता जा रहा है। वो महवे हैरत हूं, दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। तो हैरत बढ़ती जा रही है, क्योंकि कुछ बुनियादी बातें जो मैं अभी आपसे करूंगा और उसके बाद मैं एक्चुअली फिर क्वांटम फिनोमेनास की एक्सप्लेनेशन पे जाऊंगा जिस हद तक मुमकिन है। तो वो बातें ही बड़ी माइंड बॉगलिंग है। अच्छा, ये स्लाइड में आप जो कुछ लिखा हुआ देख रहे हैं, एक चीज है
میرے باہر کی دنیا اور ایک چیز ہے میرے اندر کی دنیا. جو باہر کی دنیا ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں اس کو مائکروکازم کہتے ہیں, the universe which in which we live in. اور مائکروکازم جو ہے یہ وہ دنیا ہے جو ہمارے اندر ہے. Baba, I'm so sorry, but the slide isn't visible. سلائڈ isn't visible. ٹھیک ہے, بالکل ہونی بھی نہیں چاہیے کیونکہ میں نے پریزنٹیشن آف کر دی تھی. اب ہوگی انشاءاللہ. Oh, brilliant. It is there now. Thank you. Jazakallah. تھینک یو. تو باہر کی دنیا جس کو ہم اپنے حواس خمسہ سے 5 سینسز سے سینس کر رہے ہیں یہ آپ کی میکروکازم ہے, اور آپ کے اندر کی دنیا یہ آپ کی مائکروکازم. اس کو حضرت شیخ ابن عربی نے اس سائنٹیفک کانسیپٹ کو آج سے 850 سال پہلے وجود کبیر اور وجود صغیر کے طور پہ بیان کیا ہے. اور انٹرسٹنگلی کبیر اور صغیر کا ایم شور سب کو مطلب پتا ہے, کبیر بڑا اور صغیر چھوٹا. تو وجود کبیر جو ہے وہ آپ کی میکروکازم ہے, اور جو وجود صغیر ہے یہ آپ کی مائکروکازم ہے. اور سورہ حامیم سجدہ کی جو سیکنڈ لاسٹ آیت ہے وہاں اللہ فرما رہے ہیں سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین انہ الحق. اور آفاق اور انفس میں, یہ آفاق جو ہے یہ میکروکازم ہے, اور جو مائکروکازم ہے یہ آپ کا انفس کی ٹرمینالوجی میں اگر نہ بھی جائیں ہم تو جو آپ کے اندر ہے یوں کہہ لیجئے. اچھا, اب اس کے اندر اندر کے بھی 2 حصے ہیں. ایک اندر جو فزیکل ورلڈ ہے جس کے اندر آپ کے آرگنز ہیں, دل, گردے, پھیپڑے, پورا سسٹم جو انسان کے جسم کے اندر ہے. پھر اس کے اندر سیلولر اسٹرکچر ہے, اور پھر اس کے اندر مزید جاتے جائیں تو الٹیمیٹلی پھر آپ وہی ایٹمز پہ پہنچ جائیں گے, اور اس کے اندر جاتے جائیں تو پھر آپ سب ایٹامک لیول پہ آ جائیں گے, لیکن یعنی میٹر کے فریم ورک میں. اور ایک وہ فریم ورک ہے کہ جس پہ سائنس ابھی کوئی دسترس نہیں رکھتی, حصہ وہ بھی اسی کا ہے, وہ آپ کا باطنی وجود ہے. تو یہاں ذہن میں رکھیے گا کہ ہم جب مائکروکازم کہہ رہے ہیں تو ہم فی الوقت باطنی وجود کی بات نہیں کر رہے, ہم روح کی بات نہیں کر رہے, ہم انٹینجبل اینٹیٹیز کی بات نہیں کر رہے, ایٹ لیسٹ اس سلائیڈ کے فریم ورک کی بات کر رہا ہوں. لیکن ہم یہ بات کریں گے ضرور آگے جب ہم کوانٹم سمجھ لیں گے, اس کو پھر ہم ریلیٹ کریں گے روحانیت کے تصورات سے. لیکن یہ بات کی بات ہے, and probably it will not happen today. 1-2 لیکچرز اس میں خرچ ہوں گے. بہرحال جو موٹی بات ہے وہ یہ کہ چاہے مائکروکازم ہو چاہے مائکروکازم ہو, سملیرٹی آف پیٹرن ہے. یہ 2 ناسا کے کھینچی ہوئی تصویریں ہیں, ایک یونیورس کی ہے پوری کائنات کی, اور ایک آپ کے برین سیل کی ہے, دماغ کے ایک خلیے کی. ٹھیک ہے, ایک پاؤ کا تو ہمارا بھیجا ہے, اس بھیجے کا ایک خلیہ انفینیٹیسملی اسمال, اس کے آپ ان دونوں تصویروں میں مماثلت دیکھ لیجئے. یعنی ہم خام خواہ میں کھینچ تان کے چیزوں کو ثابت کرنے کی کوشش نہیں کر رہے, بلکہ مجھے تو اس تصور سے ہی بہت میں اسے پسند نہیں کرتا. خام خواہ میں کھینچ تان کے سائنس کو مذہب پہ میپ کریں اور ہم قرآن کو ثابت کرنے لگے سائنس سے. الحمدللہ ہم سائنس کو ثابت کرتے ہیں قرآن سے. There is a huge difference between the two. تو anyway, ان دونوں تصویروں میں سے اگر میں ان کے کیپشنز ہٹا دوں, میں یہاں برین سیل ادھر لکھ دوں اور یونیورس ادھر لکھ دوں, تو کوئی فرق نہیں ہے.
آپ کہہ سکتے ہیں ہاں جی، ٹھیک ہے نا. تو دے آر سملر. ٹھیک ہے. یہ مائکروکازم ہے آپ کی یونیورس، یہ آپ کی مائکروکازم ہے. آپ کے اندر کا ایک حصہ، بہت چھوٹا حصہ. ٹھیک ہے نا. تو دس از جسٹ ٹو شو کہ ہم کیا بات کر رہے ہیں. تو اب